नाज़रीन आदाब, 21 अगस्त 2024 मुताबिक 15 सफर के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाया अहम खबरों के खास हिस्से। मरकजी हुकूमत लिटरल एंट्री पर अपने फैसले से पीछे हट गई है। मंगल के रोज हुकूमत ने यूपीएससी को हिदायत दी है कि 17 अगस्त को उसने जो इश्तिहार जारी किया था उस पर रोक लगाए। दरअसल जब से ये इश्तिहार जारी हुआ है तभी से उसे अपोजिशन के जबरदस्त हमले का सामना करना पड़ रहा था। यही नहीं, एनडीए की हलीफ जमातें जेडीयू और एलजेपी भी इस फैसले के खिलाफ आ गई थी। चार तरफा दबाव की वजह से मोदी हुकूमत को अपने फैसले से पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। इस सिलसिले में इश्तिहार पर रोक लगाने के लिए मरकजी वजीर ममलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने यूपीएससी के चेयरमैन को खत लिखा है। वाज़ेह हो कि मरकजी हुकूमत ने 17 अगस्त को एक इश्तिहार जारी किया था जिसमें लिटरल एंट्री यानी सीधी बहाली के जरिए 45 ज्वाइंट सेक्रेटरी, डिप्टी सेक्रेटरी और डायरेक्टर के लेवल की बहाली निकाली गई थी। इसके तहत उम्मीदवार बगैर यूपीएससी इम्तिहान के बहाल किए जाते हैं। इसमें रिजर्वेशन के ज़ाब्तों का फायदा नहीं मिलता है। हज 2025 के मुकद्दस सफर हज के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की तारीख का ऐलान कर दिया गया है। हज फॉर्म भरने का अमल बतारीख 13 अगस्त से शुरू हो चुका है जो 9 सितंबर 2024 तक जारी रहेगा। इस साल पहली बार हज फॉर्म हज कमेटी ऑफ इंडिया की वेबसाइट के अलावा हज सुविधा ऐप पर भी भरे जाएंगे। मरकजी वजीर बराए अक़लियती उमूर किरेन रिजिजू ने अपनी वजारत के दफ्तर से हज 2025 के एक्शन प्लान को भी जारी किया है। कोलकाता वाक़े आरजी कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के जेर तरबियत खातून डॉक्टर की इस्मत दरी और कत्ल से मुताल्लिक केस पर सुप्रीम कोर्ट में आज समाअत हुई। अदालत उज़्मा ने जूनियर डॉक्टर की इस्मत दरी के बाद कत्ल और अस्पताल में हुई तोड़फोड़ के मामले में आज खुद नोटिस लेते हुए यह समाअत की है। चीफ जस्टिस डी.वाई. चंद्रचूड़ की सदारत वाली बेंच में जस्टिस जे.पी. पादरीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा शामिल रहे। बेंच ने इस मामले पर समाअत के दौरान मुतासरा की शिनाख्त जाहिर होने पर फिक्र का इजहार किया और पुलिस जांच से लेकर आरजी कर मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल संदीप घोष के किरदार तक पर सवाल उठाए। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में 8 रुकनी टास्क फोर्स की तश्कील देने का ऐलान किया है जिसमें एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर एम श्रीनिवासन के अलावा कई दीगर डॉक्टर्स को शामिल किया गया है। चीफ जस्टिस डी.वाई. चंद्रचूड़ ने एक बात वाज़ेह लफ्जों में कही है कि ये सिर्फ एक कत्ल का मामला नहीं है, हमें डॉक्टरों की हिफाजत की फिक्र है। महाराष्ट्र के ठाणे वाक़े बदलापुर इलाके में आज जबरदस्त तशद्दुद वाला माहौल देखने को मिला। दरअसल बदलापुर वाक़े एक स्कूल में बच्चों के साथ जिनसी इस्तेसाल के मामले ने तूल पकड़ लिया है और बड़ी तादाद में लोगों ने सड़क पर उतरकर मुजाहरा किया। स्कूल में पढ़ने वाले तालिबात के सरपरस्तों ने सैकड़ों अफराद के साथ स्कूल का भी घेराव किया है। इत्तलात के मुताबिक मुजाहिरीन को रेलवे ट्रैक से हटाने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज किया। महाराष्ट्र के नायब वजीर आला देवेंद्र फडणवीस ने मंगल के रोज एक बयान में कहा कि ठाणे जिला के बदलापुर में 2 स्कूली तालिबात के साथ मुबैना बदसलूकी के वाक़े के खातून आईपीएस अफसर की क़यादत में जांच का हुक्म दिया गया है। इस मामले में 3 पुलिस अहलकारों को मुअत्तल किए जाने की भी खबरें सामने आ रही हैं। तो प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज गोरखपुर जिला में निपुण भारत मिशन के तहत बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट, अशोक लीलैंड लिमिटेड और लर्निंग लिंक्स फाउंडेशन के जरिए रोड टू स्कूल प्रोग्राम के पहले मरहले का इफ्तिताह किया। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि आज मुल्क और रियासत में तालीम के मैदान में इनकलाबी तब्दीलियां हो रही हैं। ये बुनियादी तब्दीलियां नए हिंदुस्तान को तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान बनाने में मददगार साबित होंगी। तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान के इस विजन को पूरा करने के लिए हम सबको स्कूली तालीम पर तवज्जो देना होगी। तालीम किसी भी मजबूत और काबिल कौम की सबसे अहम कामयाबी है। तालीम किसी भी कौम और मजहब मुआशरे की सबसे बुनियादी जरूरत है। आपको बता दें कि रोड टू स्कूल प्रोग्राम स्कूल चलो मुहिम की एक नई शक्ल है। स्कूल चलो मुहिम के तहत असातिज़ा घर घर जाकर बच्चों को स्कूल लाते हैं। रोड टू स्कूल प्रोग्राम के तहत ये प्रोग्राम अशोक लीलैंड लिमिटेड और लर्निंग लिंक्स फाउंडेशन के तवस्सुत से शुरू किया गया है ताकि उन बच्चों को दाखिला दिया जा सके जो मुख्तलिफ वजूहात की वजह से स्कूल नहीं जाते हैं। समाजवादी पार्टी सरबराह अखिलेश यादव ने कहा कि यूपीएससी में लिटरल एंट्री के पिछले दरवाजे से रिजर्वेशन को नकारते हुए तो कदरियों की साजिश आखिरकार पीडीए की एकता के आगे झुक गई है। हुकूमत को अब अपना ये फैसला भी वापस लेना पड़ा है। यादव ने मंगल को कहा कि बीजेपी की साजिश अब कामयाब नहीं हो पा रही है। ये पीडीए में आई बेदारी की बहुत बड़ी जीत है। पीडीए इन हालात में समाजवादी पार्टी लिटरेट तकर्रुरी के खिलाफ 2 अक्टूबर से शुरू होने वाली तहरीक की अपील को मुलतवी करती है। दुबई में मुकीम दरसो तदरीस में मुनमिक मुहक्किक जावेद अख्तर अली आबादी की तहकीकी काबिश बउनवान मकबूल हुसैन वस्ल बिलग्रामी का रिसाला मुरक्कब
مرقع لکھنؤ مقدمہ اشاری اور عکس کا آج اجرا ہوا۔ ممتاز صحافی اور ادیب احمد ابراہیم علوی کے دولت کدے پر ادباء شعراء یکجا ہوئے۔ سبھی نے صاحب کتاب جاوید اختر علی آبادی کو ان کی تیسری کتاب کی آمد پر مبارکباد پیش کی۔ اجرا کے بعد احمد ابراہیم علوی نے کہا کہ رسالہ مرقع کی تاریخ مرتب کر کے جاوید اختر علی آبادی نے وقت کی اہم ضرورت پوری کی ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ یہ کتاب بڑی علم و تحقیق سے تیار کی گئی ہے، جس کی اہمیت و افادیت میں گزرتے وقت کے ساتھ اضافہ ہوگا۔ آج خواجہ معین الدین چشتی لینگویج یونیورسٹی میں یونیورسٹی گرانٹس کمیشن کی ہدایت کے تحت وائس چانسلر پروفیسر این بی سنگھ کی رہنمائی میں اینٹی ریگنگ بیداری ہفتے کی اختتامی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس اینٹی ریگنگ بیداری ہفتے میں مختلف مقابلے اور پروگرام منعقد کیے گئے، جس میں یونیورسٹی کے مختلف شعبوں سے بہت سے طلبہ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور اس کے ہر مقابلے اور پروگرام کو کامیاب بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ مختلف مقابلوں میں شریک ہونے والے طلبہ کے انعامات کا فیصلہ 6 رکنی کمیٹی نے کیا، جس میں ڈاکٹر زیب النساء، ڈاکٹر سائمہ علیم، ڈاکٹر دعا نقوی، ڈاکٹر شویتا اگروال، ڈاکٹر کوشلیش شاہ اور شیوم چترویدی شامل تھے۔ اس موقع پر پروفیسر صوبان سعید نے مقابلے میں شریک طلبہ کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریگنگ سے طلبہ کی ذہانتیں متاثر ہوتی ہیں، اس لیے ریگنگ کلچر ہم سب کے لیے نقصان دہ ہے۔ اس پروگرام میں ڈاکٹر نیرج شکلا، ڈاکٹر منیش کمار اور ڈاکٹر شان فاطمہ نے اہم کردار ادا کیا۔ اودھ-نامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق وسطی غزہ میں اسرائیلی فوج کے ایک اسکول پر حملے میں کم از کم 10 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ غزہ میں حماس کے زیر انتظام محکمہ شہری دفاع کے مطابق مارے جانے والے افراد کا تعلق ان بے گھر خاندانوں سے تھا جو اس اسرائیلی حملے کا نشانہ بننے والے اسکول میں پناہ لیے ہوئے تھے۔ اسرائیلی فوج نے اس حملے کی تصدیق کرتے ہوئے منگل کے روز بتایا کہ ملکی فضائیہ نے حماس کے عسکریت پسندوں پر حملہ کیا جو غزہ شہر کے ایک اسکول کے احاطے میں اپنا کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر چلا رہے تھے۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے جاری کردہ ایک بیان میں کہا گیا کہ شہریوں کو نقصان پہنچانے کے خطرے کو کم کرنے کے لیے اپنے ہدف کو درستی کے ساتھ نشانہ بنانے والے گولہ بارود کے استعمال سمیت متعدد اقدامات کیے گئے تھے، جبکہ حماس ان اسرائیلی الزامات کی تردید کرتی ہے کہ وہ غزہ میں اسکول اور اسپتالوں کو اپنے فوجی مقاصد کے لیے استعمال کر رہی ہے۔ حماس کے سینئر رکن اسامہ حمدان نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ ہم نے جو بائیڈن کے تجویز کردہ منصوبے سے اتفاق کیا ہے، لیکن امریکی حکومت بنیامین نتن یاہو کو قائل نہیں کر سکی۔ انہوں نے کہا کہ نتن یاہو نئے امریکی منصوبے کے بارے میں جو کچھ کہہ رہے ہیں، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکی حکومت ان کو پچھلے منصوبے کو قبول کرنے پر آمادہ نہیں کر سکی ہے۔ اسامہ حمدان نے مزید کہا کہ ہم صرف بائیڈن کے اعلان کردہ اس منصوبے پر عمل درآمد کرنا چاہتے ہیں جس پر 2 جولائی کو اتفاق رائے ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نئے مجوزہ منصوبے کے بارے میں قطعی طور پر نہیں جانتے، لیکن دوحہ آنے والے اسرائیلی وفد نے کچھ ایسی شرائط رکھی تھی جو مجوزہ جنگ بندی تجاویز کے منافی تھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ کسی بھی معاہدے میں 5 بنیادی امور شامل ہونے چاہیے، جن میں جنگ کا خاتمہ، غزہ سے اسرائیلی افواج کا انخلاء اور غزہ کی تعمیر نو شامل ہیں۔ ماہر معاشیات نوبل انعام یافتہ ڈاکٹر محمد یونس نے اقتدار سنبھالنے کے بعد پہلی بار غیر ملکی سفارتکاروں کو ڈھاکہ میں بریفنگ دی، جس میں انہوں نے کہا کہ وہ بنگلہ دیش میں اصلاحات کا ایک سلسلہ متعارف کرا رہے ہیں اور ہم جیسے ہی الیکشن کمیشن، عدلیہ، سول انتظامیہ، سیکیورٹی فورسز اور میڈیا میں اہم اصلاحات مکمل کر لیں گے تو اس کے فوری بعد بنگلہ دیش میں آزادانہ اور منصفانہ انتخاب کرائیں گے جس میں سب کی شرکت ہوگی۔ ایران کی جانب سے اسرائیل کو مناسب وقت اور مقام پر جواب دینے کے عزم کا اعادہ کیا گیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق ایرانی پاسداران انقلاب کے ڈپٹی کمانڈر علی فدوی نے پیر کے روز کہا کہ بچوں کے قتل میں ملوث اسرائیلی حکومت نے ایرانی سرزمین پر اسماعیل ہنیہ کو شہید کیا، اس کا اسرائیل کو مناسب وقت اور جگہ پر مناسب جواب دیں گے۔ ڈپٹی کمانڈر کا کہنا تھا کہ مناسب وقت پر اسرائیل کو حماس کے سیاسی رہنما اسماعیل ہنیہ کے قتل کی سزا دی جائے گی۔ علی فدوی نے کہا کہ ایرانی جواب کے انتظار کی وجہ سے اسرائیل میں جو افراتفری مچی ہوئی ہے وہ ان کے لیے موت سے زیادہ مشکل ہے۔ وہ دن رات ہمارے حملے کا انتظار کر رہے ہیں۔ ادھر ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنانی نے کہا کہ غزہ جنگ بندی کا ایران کے اسرائیل کو جواب دینے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایران غزہ میں جنگ روکنے کا سب سے اہم اور مضبوط ترین بین الاقوامی حامی ہے۔